अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। वॉइस सेंटर स्टोरीज पर खुश आमदीद। नए आने वालों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन दबाकर नई कहानियों का नोटिफिकेशन हासिल करें। शुक्रिया। पेशे खिदमत है कहानी उमरू कैद में। शहनशाह फरास्याब का दरबार लगा हुआ था। उसके दाएं पहलू में मलका हैरत और बाएं पहलू में मलका जबीन शिकन बैठी हुई थीं। बड़े बड़े जादूगर शहनशाह के सामने सर झुकाए अपने अपने दर्जे के मुताबिक बैठे हुए थे। पूरे दरबार पर मौत की सी खामोशी तारी थी। आखिर शहनशाह फरास्याब ने इस सकूत का पर्दा चाक किया और गरजदार आवाज में बोला, अब तक की जंगों में हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि जब तक उमर अय्यार को अमीर हमजा से अलहदा नहीं किया जाता, हम अमीर हमजा को शिकस्त नहीं दे सकते। इसलिए हमें सबसे पहले अपनी पूरी तवज्जो उमर अय्यार की गिरफ्तारी पर देनी चाहिए। इसलिए मैं उमर अय्यार को अपनी कैद में देखना चाहता हूँ। बोलो, तुम में से कौन ऐसा है जो उमर अय्यार को कैद करके मेरे सामने ले आए। पहले तो चंद लम्हे सब खामोश बैठे रहे। वो सब उमरू की अय्यारी से खौफजदा थे। आखिर एक जादूगर उठा। उसका नाम अय्यार जादूगर था और वो जादू और अय्यारी दोनों में ताक था। उमर अय्यार को गिरफ्तार करने के लिए मैं अपनी खिदमत पेश करता हूँ और मुझे अपने जादू और अय्यारी पर मुकम्मल यकीन और भरोसा है। उसने बड़े जोशीले लहजे में कहा, शाबाश, तुम वाकई उमर अय्यार की टक्कर के आदमी हो। जाओ और अपना लश्कर ले जाकर उमरू को गिरफ्तार करके मेरे हजूर ले आओ। मैं उसे ऐसी इबरतनाक सजा दूंगा कि उसकी आइंदा 7 नस्लें भी अय्यारी के नाम से तौबा कर लेंगी। शहनशाह फरास्याब ने खुश होते हुए कहा और अय्यार जादूगर बादशाह को सलाम करके दरबार से बाहर निकल आया। उसे अपने ऊपर मुकम्मल एतमाद था कि वो उमरू को गिरफ्तार कर लेगा। चुनाचे अपने महल में पहुंचने के बाद उसने अपना जादू का सामान एक थैले में डाला और खुद एक गरीब लकड़हारे का भेस बदलकर महल से बाहर निकल आया। वो अकेला ही उमरू को कैद करना चाहता था, इसलिए अपना लश्कर हमराह नहीं लिया था। उसे मालूम था कि उमरू अय्यार अमीर हमजा के लश्कर के करीब जरूर मिल जाएगा। इसलिए वो जादू के जोर से उड़ा और फिर उड़ते उड़ते वो अमीर हमजा के लश्कर के करीब एक घने जंगल में उतर गया और लकड़हारे के भेस में वो लकड़ियां काटने में मसरूफ हो गया। उसे उमरू अय्यार का इंतजार था। इधर उमरू अय्यार अपनी जंबील बगल में दबाए जंगल में घूमता फिर रहा था। वो इस ताड़ में था कि अगर शहनशाह फरास्याब ने अमीर हमजा के लश्कर का अंदाजा लगाने के लिए किसी को भेजा हो तो वो उसे पकड़कर अफरास्याब के ताज़ा तरीन अजाइम से बाखबर हो सके। चुनाचे घूमते घामते वो उस जगह आ निकला जहां अय्यार जादूगर लकड़हारे के भेस में लकड़ियां काटने में मसरूफ था। अरे कौन हो तुम और किसकी इजाजत से लकड़ियां काट रहे हो? तुम नहीं जानते कि ये जंगल मेरी मलकियत है और मेरी इजाजत के बगैर यहाँ से कोई लकड़ियां नहीं काट सकता। उमरू ने बड़ी गरजदार आवाज में लकड़हारे से मुखातिब होकर कहा, मैं एक गरीब लकड़हारा हूँ जनाब, और यहाँ से करीब ही एक गांव का रहने वाला हूँ। लकड़ियां काट काट कर अपना और अपने बच्चों का पेट पालता हूँ। आज तक तो किसी ने मुझे लकड़ियां काटने से मना नहीं किया। आज पहली बार आपने मुझे रोका है। लकड़हारे ने हाथ जोड़ते हुए बड़े आजिजाना लहजे में कहा, मैं कुछ नहीं सुनना चाहता। तुमने अगर लकड़ियां काटनी है तो मुझे नजराना दो, वरना मैं तुम्हें पकड़कर सरदार मीर हमजा के पास ले जाऊंगा और सरदार अमीर हमजा बगैर इजाजत के लकड़ियां काटने के जुर्म में तुम्हें कत्ल कर देंगे। ख्वाजा अमरू ने ललचाई हुई नजरों से लकड़हारे के कुल्हाड़े की तरफ देखते हुए कहा। क्योंकि कुल्हाड़ा बेहद खूबसूरत था और दूसरी बात यह थी कि ख्वाजा अमरू अय्यार बेहद लालची था और वो चाहता था कि हर शख्स से कुछ ना कुछ वसूल कर ले। मेरे पास आपको देने के लिए कुछ नहीं है, लकड़हारे ने जवाब दिया। और कुछ नहीं है तो ये कुल्हाड़ा ही दे दो, ख्वाजा अमरू अय्यार ने जवाब दिया। मगर फिर मैं लकड़ियां कैसे काटूंगा? लकड़हारे ने जवाब दिया। मैं कुछ नहीं जानता। ख्वाजा अमरू अय्यार जब किसी से मांगता है तो लिए बगैर नहीं टलता। उमरू अय्यार ने लकड़हारे पर रोब जमाते हुए कहा, अच्छा, तो आप ही हैं ख्वाजा उमरू अय्यार जिनके कारनामों की दूर दूर तक शोहरत है। वाह वाह, मैं तो बड़ा खुशकिस्मत हूँ जिससे इतने बड़े आदमी की जियारत नसीब हुई। लकड़हारे ने तेजी से आगे बढ़कर उमरू अय्यार के हाथ चूमने शुरू कर दिए और ख्वाजा उमरू अय्यार अपनी तारीफ और शोहरत का सुनकर और भी अकड़ गए। उस वक्त ना ही उन्हें अय्यारी याद रही और ना ही उन्होंने सोचा कि वो किसी फंदे में ना फंस रहे हों। अय्यार जादूगर ने जैसे ही उमरू अय्यार के हाथ पकड़े, उसी लम्हे उसने उन्हें चूमने के बहाने एक मंत्र तेजी से पढ़ा और दूसरे लम्हे ख्वाजा उमरू अय्यार के जिस्म के गिर्द जादू की रस्सियां बिजली की सी तेजी से लिपटती चली गईं और ख्वाजा अमरू अय्यार उन रस्सियों में बुरी तरह जकड़े गए। अब वो अपने हाथ पैर भी ना हिला सकते थे।
اس وقت انہیں خیال آیا کہ وہ کسی جادوگر کے پھندے میں پھنس گئے ہیں۔ جب انہوں نے اپنے آپ کو دل ہی دل میں ملامت شروع کی کہ خواہ خواہ لالچ کے چکر میں آ کر وہ اس کے ہاتھوں پھنس گئے۔ بہرحال وہ نامی گرامی عیار تھے، اس لیے اس پھندے سے رہائی حاصل کرنے کی ترکیبیں سوچنی شروع کر دیں۔ ہاں ہاں، میرا نام عیار جادوگر ہے اور میں تمہیں پکڑنے کے لیے ہی آیا تھا، اور دیکھو میں نے کتنی آسانی سے تمہیں قید کر لیا ہے۔ اب تم میرے پنجے سے رہا نہیں ہو سکتے، اور میں تمہیں شہنشاہ افراسیاب کے سامنے پیش کر کے خوب انعام حاصل کروں گا اور تمام جادوگروں پر میری دھاک بیٹھ جائے گی۔ عیار جادوگر نے خوشی سے اچھلتے ہوئے کہا، واہ واہ میرے بھولے جادوگر، تم کتنی جلدی اپنی اصلیت بتا بیٹھے۔ خواجہ امرو عیار کا نام ہی بذات خود ایک بہت بڑی عیاری ہے۔ اس کا نام لیتے ہی تمہاری تمام عیاری دھری کی دھری رہ گئی۔ میں امرو عیار نہیں ہوں، بلکہ امرو عیار کا ایک ادنا سا شاگرد ہوں۔ جب تم مجھے لے جا کر افراسیاب کے سامنے پیش کرو گے تو اسے خود ہی پتہ چل جائے گا۔ اس کے متعلق تم خود ہی سمجھ سکتے ہو۔ خواجہ امرو عیار نے پینترا بدلتے ہوئے کہا، اب چاہے تم کچھ بھی کہو، میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ تم ہی امرو عیار ہو، میں تمہیں ضرور شہنشاہ افراسیاب کے سامنے لے جاؤں گا۔ عیار جادوگر نے جواب دیا، مگر امرو کے بعد سے اس کے دل میں شک جڑ پکڑ گیا تھا کہ کیا واقعی یہی امرو عیار ہے یا نہیں۔ دراصل جتنی آسانی سے اس نے امرو عیار کو پکڑ لیا تھا، اس سے بھی وہ شک میں مبتلا ہو گیا تھا کہ امرو عیار اگر اصل ہوتا تو اتنی آسانی سے قابو میں نہ آتا، مگر اب وہ اسے چھوڑنا بھی نہیں چاہتا تھا۔ تمہارے پاس کیا ثبوت ہے کہ تم امرو عیار نہیں ہو؟ اگر تم ثابت کر دو تو میں تمہیں چھوڑ دوں گا۔ عیار جادوگر نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، ثبوت دینے کی مجھے کیا ضرورت ہے، تم مجھے افراسیاب کے پاس لے جاؤ، پھر تمہیں خود ہی معلوم ہو جائے گا۔ امرو عیار نے اسے اور مشکوک کرتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، اب میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ تمہیں نہیں چھوڑوں گا اور ضرور شہنشاہ افراسیاب کے پاس لے جاؤں گا، پھر جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ عیار جادوگر نے جواب دیا، اور پھر اس نے ایک منتر پڑھ کر امرو عیار پر پھونکا، اور منتر پھونکتے ہی امرو عیار ایک پرندہ بن گیا جس کی دونوں ٹانگیں رسی سے بندھی ہوئی تھیں اور اس کے گلے میں بھی جادو کی رسی پڑی ہوئی تھی جس کا ایک سرا جادوگر کے ہاتھ میں تھا۔ چنانچہ عیار جادوگر نے امرو کی رسی پکڑی اور خود بھی ہوا میں اڑنے لگا۔ اس کے پیچھے پیچھے امرو عیار بھی پرندے کے روپ میں اڑا جا رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ اس بار برے پھنسے، یہ جادوگر تو واقعی عیاری میں اس کا باپ نکلا۔ عیار جادوگر امرو عیار کو لیے ہوا میں اڑتا چلا جا رہا تھا کہ اچانک اسے نیچے ایک بارات جاتی نظر آئی۔ بارات میں موجود دلہن بے حد خوبصورت تھی اور عیار جادوگر بے حد عیاش بھی تھا۔ چنانچہ جب اس نے اتنی خوبصورت دلہن دیکھی تو اس کے منہ میں پانی بھر آیا۔ اس نے سوچا کیوں نہ اس دلہن کو بھی اغوا کر کے ساتھ لے جائے اور اپنے حرم میں ڈال لے۔ یہ سوچ کر وہ نیچے اترا اور امرو عیار کو ایک درخت پر بٹھا کر خود اس بارات کی طرف چل پڑا تاکہ بارات پر جادو کر کے تمام باراتیوں کو بے ہوش کر دے اور دلہن کو اپنے ساتھ لے جائے۔ جیسے ہی عیار جادوگر امرو عیار کو چھوڑ کر آگے بڑھا، امرو عیار تیزی سے درخت سے اڑا اور اڑتا ہوا واپس اپنے جنگل کی طرف جانے لگا، اور وہ جلد از جلد امیر حمزہ کے خیمے میں پہنچنا چاہتا تھا تاکہ امیر حمزہ سلیمانی انگوٹھی اس جادو کی رسی سے لگا کر اسے قید سے نجات دلا دیں۔ دراصل جادوگر اسے درخت سے باندھنا بھول گیا تھا، اس لیے امرو عیار کو بھاگنے کا موقع مل گیا تھا۔ وہ جتنی تیزی سے بھی اڑ سکتا تھا اڑتا رہا، مگر اس سے پہلے کہ وہ امیر حمزہ کے لشکر تک پہنچتا، اچانک ہوا میں زوردار گونج پیدا ہوئی اور دوسرے لمحے ایک عقاب ہوا میں اس پر جھپٹ پڑا، اور امرو عیار چونکہ اس وقت ایک چھوٹے سے پرندے کے روپ میں تھا، اس لیے عقاب نے اسے اپنا شکار بنانا چاہا، اور نتیجہ یہ ہوا کہ چند ہی لمحوں بعد وہ عقاب کے طاقتور پنجوں میں پھنسا ہوا تھا اور عقاب اسے اپنے پنجوں میں لیے دور ہوا میں اڑتا چلا گیا۔ اب عقاب بیچارے کو کیا پتا کہ وہ کسی پرندے کی بجائے دنیا کے سب سے بڑے عیار کو اپنے پنجوں میں دبائے لیے جا رہا ہے۔ ادھر امرو عیار کی یہ سوچ سوچ کر روح فنا ہوتی جا رہی تھی کہ عقاب نے اسے پرندہ سمجھ کر نوچ نوچ کر کھانا شروع کر دینا ہے، اور اس طرح خواجہ امرو عیار ایک عقاب کے پیٹ میں پہنچ جائے گا۔ عقاب اڑتا ہوا ایک پہاڑی کی طرف بڑھ گیا اور پھر پہاڑی کی چوٹی پر جا کر بیٹھ گیا۔ امرو عیار پرندے کے روپ میں ابھی تک اس کے پنجوں میں پھنسا ہوا تھا۔ پہاڑی پر بیٹھتے ہی عقاب نے اپنی تیز نظریں خواجہ امرو عیار پر ڈالیں اور پھر اس کی خوفناک چونچ بجلی کسی تیزی سے امرو عیار کی طرف بڑھی، اور امرو عیار نے خوف سے آنکھیں بند کر لی، مگر دوسرے لمحے وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ عقاب اس کے گلے میں بندھی ہوئی رسی کو اپنی چونچ سے نوچ رہا ہے۔
چونکہ پرندوں پر جادو کا اثر نہیں ہوتا، اس لیے عقاب نے جلد ہی وہ رسی اس کے گلے سے نوچ کر دور پھینک دی، اور اسی لمحے امرو یار نے اپنے دونوں پاؤں آگے بڑھا دیے اور عقاب نے اس کے پاؤں میں بندھی ہوئی رسی بھی نوچ دی۔ اسی رسی کے علیحدہ ہوتے ہی امرو کے ہاتھ آزاد ہو گئے اور اس نے بڑی تیزی سے اپنی بغل میں موجود زنبیل میں سے سنگ سلیمانی نکال لیا۔ جیسے ہی سنگ سلیمانی اس کے ہاتھ میں آیا، عیار جادوگر کا جادو ختم ہو گیا اور خواجہ امرو عیار اپنے اصلی روپ میں آ گیا۔ چنانچہ ظاہر ہے کہ اس کے اصل روپ میں آتے ہی وہ عقاب کے پنجوں سے نکل گیا اور عقاب خوف زدہ ہو کر پھڑپھڑاتا ہوا ہوا میں اڑ گیا۔ بہت بہت شکریہ پیارے عقاب، تم نے مجھے اس قید سے چھڑوایا ہے، میں ضرور کبھی نہ کبھی تمہارے کام آؤں گا، امرو عیار نے عقاب سے مخاطب ہو کر کہا اور پھر تیزی سے پہاڑی سے نیچے اترنے لگا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اب اگر عیار جادوگر اس کو ملا تو وہ اسے پورا مزہ چکھائے گا۔ یہی سوچتا ہوا وہ پہاڑی سے نیچے اترتا چلا گیا۔ ادھر عیار جادوگر امرو عیار کو پرندے کے روپ میں درخت پر بٹھا کر تیزی سے بارات کی طرف بڑھنے لگا۔ اس وقت وہ ایک خوبصورت نوجوان کے روپ میں تھا۔ جلد ہی وہ بارات کے قریب پہنچ گیا۔ دلہن درمیان میں چل رہی تھی اور قریب جا کر جب عیار جادوگر نے دلہن کو دیکھا تو وہ اسے اتنی خوبصورت نظر نہ آئی جتنی اسے آسمان پر سے نظر آئی تھی۔ وہ ایک عام سی عورت تھی اور اس میں ایک بڑا عیب یہ تھا کہ آنکھوں سے بہنگی تھی۔ جیسے ہی عیار جادوگر نے اس کی آنکھوں میں بہنگا پن دیکھا، اس کے دل میں شدید نفرت پیدا ہوئی اور وہ واپس مڑ آیا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ خواہ مخواہ اتنا جھنجھٹ پالا۔ چنانچہ وہ اپنے آپ پر لعنت ملامت کرتا ہوا واپس اس درخت کے پاس آیا، مگر وہاں پہنچ کر حیرت سے اس کی سٹی گم ہو گئی۔ جب اس نے دیکھا کہ امرو درخت پر سے غائب ہے، اس وقت اسے خیال آیا کہ اس نے دلہن کو حاصل کرنے کے شوق میں جلدی کی اور امرو کو درخت سے نہیں باندھا۔ صاف ظاہر تھا کہ امرو کو موقع مل گیا اور وہ اڑ گیا۔ یہ دیکھتے ہی عیار جادوگر بھی ہوا میں اڑتا ہوا واپس اسی جنگل کی طرف جانے لگا۔ اسے پورا یقین تھا کہ امرو ادھر ہی واپس گیا ہوگا۔ وہ پوری رفتار سے اڑتا چلا جا رہا تھا تاکہ جلد از جلد امرو کو پکڑ سکے۔ اڑتے اڑتے اچانک دور اس کی نظر ایک پہاڑی پر پڑی اور وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ امرو اپنے اصلی روپ میں پہاڑی پر کھڑا ہے اور اس کے سر پر ایک عقاب اڑ رہا ہے اور امرو منہ اٹھائے عقاب سے کچھ کہہ رہا ہے۔ وہ سمجھ گیا کہ اس کا جادو زائل ہو چکا ہے اور اب امرو کو ایک بار پھر عیاری سے قابو کرنا پڑے گا۔ اسے یہ بھی معلوم تھا کہ امرو پر جادو کا اثر تبھی ہو سکتا ہے جب امرو ہوشیار نہ ہو، ورنہ وہ اسم اعظم پڑھ کر اس کا جادو زائل کر سکتا ہے۔ ہاں، ایک بار جادو ہو جائے تب وہ اسم اعظم نہیں پڑھ سکتا تھا۔ چنانچہ عیار جادوگر فوراً نیچے اترا اور پھر پہاڑی کے دامن میں ایک انتہائی خوبصورت نوجوان لڑکی کے روپ میں بیٹھ گیا اور زور زور سے رونا شروع کر دیا۔ اس نے دلہنوں والا لباس پہنا ہوا تھا۔ اس کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہہ رہے تھے۔ اسی لمحے اسے امرو عیار پہاڑی سے نیچے اترتا نظر آیا اور عیار جادوگر نے اور بھی زیادہ زور سے رونا شروع کر دیا۔ امرو تک بھی اس کی آواز پہنچ گئی اور امرو تیزی سے اس کی طرف بڑھتا چلا آیا۔ اے لڑکی، کون ہو تم اور یہاں اکیلی بیٹھی کیوں رو رہی ہو؟ امرو نے بڑے ہمدردانہ لہجے میں پوچھا۔ ویسے وہ لڑکی کی بے پناہ خوبصورتی سے بھی بے حد متاثر ہوا۔ مجھے میرے گھر پہنچا دو، مجھے میرے گھر پہنچا دو، لڑکی نے بری طرح روتے ہوئے کہا۔ لڑکی، گھبراؤ مت اور مجھے بتلاؤ کہ تم کون ہو اور یہاں اکیلی کیوں بیٹھی ہو؟ امرو لڑکی کے رونے پر بے حد متاثر ہوا اور اس نے لڑکی کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، میری آج شادی ہوئی ہے اور میں اپنے دلہا کے ساتھ بارات کے ہمراہ جا رہی تھی کہ اچانک ایک نوجوان وہاں آ گیا اور اس نے نہ جانے کیا پڑھ کر پھونکا کہ میرا دلہا اور تمام باراتی بے ہوش ہو گئے اور اس نوجوان نے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میرا دماغ معاف ہو گیا ہو۔ میں اس کے ساتھ خاموشی سے چلی آئی۔ وہ مجھے لے کر ایک درخت کے پاس آیا اور پھر اس نے غصے میں چیخنا شروع کر دیا کہ امرو یار بھاگ گیا، امرو یار بھاگ گیا۔ پھر اس نے نہ جانے کیا پڑھ کر مجھ پر پھونکا اور پھر میرا ہاتھ پکڑ کر اڑنے لگا۔ اڑتے اڑتے جب ہم اس پہاڑی کے پاس پہنچے تو اس نے مجھے یہاں بٹھایا اور خود ایک غار میں گھس گیا۔ اس کے علیحدہ ہوتے ہی مجھے ہوش آ گیا اور مجھے میرے والدین اور میرا دلہا یاد آ گیا، اس لیے میں رونے لگی۔ اب تم مجھ پر رحم کرو اور مجھے اس نوجوان کے آنے سے پہلے میرے گھر پہنچا دو، میں تمہاری بے حد مشکور ہوں گی۔ لڑکی نے بڑے عاجزانہ لہجے میں امرو عیار سے مخاطب ہو کر کہا۔ وہ ضرور عیار جادوگر ہوگا، آنے دو اس کو، میں اس کو بتلاؤں گا کہ امرو عیار کیا چیز ہے۔ امرو نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا، عیار جادوگر؟ ہائے، وہ جادوگر تھا اس لیے مجھے ہوش نہیں رہا تھا، مگر تم کیا کر سکتے ہو؟ وہ جادوگر ہے، تم پر بھی جادو کر دے گا، لڑکی نے پریشان لہجے میں کہا۔
تم بے فکر رہو لڑکی، وہ جادوگر ہے تو میرا نام بھی عمرو عیار ہے، مجھ پر کسی کا جادو نہیں چل سکتا، تم دیکھو گی کہ میں اسے کیسے الو بناتا ہوں۔ عمرو نے جوش میں آ کر ڈینگ مارتے ہوئے کہا، تمہارا نام عمرو عیار ہے؟ تم ہی عمرو عیار ہو؟ پھر تو میں یقیناً اس جادوگر سے بچ جاؤں گی، تمہارا بے حد شکریہ، بے حد شکریہ، لڑکی نے کہا اور بے اختیار عمرو کے گلے سے لپٹ گئی، اور عمرو بھی اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرنے لگا، مگر دوسرے ہی لمحے وہ چونک پڑا کیونکہ لڑکی ایک جھٹکے سے دور ہٹ گئی اور عمرو کی آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی جب اس نے محسوس کیا کہ وہ نہ تو بول سکتا ہے اور نہ ہی حرکت کر سکتا ہے۔ اس کی حالت بالکل ایک پتھر کی طرح تھی۔ بڑے عیار بنے پھرتے تھے، کیسے کیسے قابو کیا تمہیں؟ میرا نام عیار جادوگر ہے اور بڑے بڑے عیار میرے نام سے پناہ مانگتے ہیں۔ اب تو مجھے مکمل یقین ہو گیا ہے کہ تم ہی عمرو عیار ہو، اور اب میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا، لڑکی نے کہا لگاتے ہوئے کہا، اور دوسرے لمحے وہ اپنے اصلی روپ میں آ گیا اور عمرو عیار بھی دل ہی دل میں عیار جادوگر کی عیاری کا قائل ہو گیا۔ وہ ایک بار پھر اس کی عیاری سے دھوکا کھا گیا تھا۔ حالانکہ آج سے پہلے بڑے بڑے عیاروں کے اس نے کان پکڑوا دیے تھے، مگر نہ جانے یہ کیسا عیار تھا کہ وہ 2 مرتبہ اسے دھوکا دینے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ بہرحال اب کیا ہو سکتا تھا، وہ اس کے جادو کا زیر اثر بت بن چکا تھا۔ عیار جادوگر نے عمرو کو اٹھا کر کاندھے پر ڈالا اور ایک بار پھر ہوا میں اڑنا شروع کر دیا۔ اب وہ مسلسل اڑ رہا تھا تاکہ جلد از جلد شہنشاہ افراسیاب کے حضور پہنچ سکے۔ پھر جیسے ہی وہ طلسم ہوشربا کی سرحد پر پہنچا، اس نے افراسیاب کو عمرو کی گرفتاری کی اطلاع کروا دی اور پھر عمرو کو اٹھائے افراسیاب کے دربار کی طرف چل پڑا۔ شہنشاہ افراسیاب اپنے کمرہ خاص میں موجود عیش و عشرت میں مشغول تھا۔ خوبصورت عورتیں اس کے سامنے ناچ رہی تھیں اور وہ خود تخت پر لیٹا ہوا تھا۔ کئی خوبصورت عورتیں اس کے پاؤں داب رہی تھیں کہ اچانک پلنگ کے دائیں طرف زمین پھٹی اور ایک پنجہ باہر نکل آیا۔ اس کے ہاتھ میں ایک کاغذ تھا۔ شہنشاہ افراسیاب نے وہ کاغذ پنجے سے لے لیا اور پھر پنجہ دوبارہ زمین میں غائب ہو گیا۔ شہنشاہ افراسیاب نے جب کاغذ پڑھا تو وہ خوشی سے اچھل پڑا۔ اس میں لکھا ہوا تھا کہ عیار جادوگر عمرو عیار کو قید کیے طلسم ہوشربا کی سرحد میں داخل ہو چکا ہے اور اب دربار کی طرف بڑھ رہا ہے۔ شہنشاہ افراسیاب نے فوراً دربار عام کا حکم دے دیا اور تمام جادوگروں کو وہاں آنے کا حکم دیا۔ وہ عیار جادوگر کا شایان شان استقبال کرنا چاہتا تھا جس نے اس کے سب سے بڑے دشمن کو گرفتار کر لیا تھا۔ اس کا حکم ملتے ہی فوراً دربار عام منعقد ہو گیا اور پھر شہنشاہ افراسیاب بھی دربار میں پہنچ گیا۔ اس کا چہرہ خوشی سے سرخ ہو رہا تھا۔ سنو درباریو، آج کا دن ہم سب کے لیے بے انتہا خوشی کا دن ہے۔ عیار جادوگر عمرو عیار کو قید کرنے میں کامیاب ہونے والا ہے اور اسے لیے ہوئے جلد ہی یہاں پہنچنے والا ہے۔ میں عیار جادوگر کو بے حد انعامات سے نوازوں گا۔ اس نے انتہائی شاندار کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ شہنشاہ افراسیاب نے خوشی سے بھرپور لہجے میں کہا، مگر بادشاہ سلامت، عمرو بہت بڑا عیار ہے، ہو سکتا ہے کہ عیار جادوگر جس کو پکڑ کر لا رہا ہے وہ عمرو نہ ہو بلکہ اس کے روپ میں کوئی اور ہو۔ ایک اور جادوگر نے جو عیار جادوگر سے خار کھاتا تھا دبے لفظوں میں کہا اور شہنشاہ افراسیاب چونک پڑا۔ اس پہلو پر تو اس نے سوچا ہی نہ تھا۔ اس کے چہرے پر تشویش کے آثار دوڑنے لگے۔ اس نے چند لمحے سوچا اور پھر اس کا چہرہ ایک بار پھر کھل اٹھا۔ کوئی بات نہیں، میں آئینہ سکندری سے پوچھ لوں گا کہ آنے والا اصلی عمرو عیار ہے یا نقلی، شہنشاہ افراسیاب نے کہا، اور اب مزید شک و شبے کی گنجائش ہی نہیں رہی تھی کیونکہ آئینہ سکندری شک و شبے سے بالا تھا۔ تھوڑی دیر بعد دربانوں نے عیار جادوگر کی آمد کا اعلان کیا اور پھر شہنشاہ کی اجازت ملنے کے بعد عیار جادوگر کندھے پر عمرو عیار کو لادے دربار میں داخل ہوا۔ اس نے بڑے مؤدبانہ انداز میں عمرو عیار کو شہنشاہ کے سامنے کھڑا کیا اور خود آداب شاہی بجا لاتے ہوئے کہنے لگا، حضور کا اقبال بلند ہو، خواجہ عمرو عیار کو میں پکڑ کر لے آیا ہوں اور انعام کا طلبگار ہوں۔ عیار جادوگر نے انتہائی جوشیلے لہجے میں کہا۔ اس کے لہجے سے فخر کے تاثرات نمایاں تھے۔ سب درباری اور شہنشاہ افراسیاب بت کی طرح ساکن کھڑے عمرو کو دیکھنے لگے۔ کیا یہ واقعی عمرو عیار ہے؟ شہنشاہ افراسیاب نے غور سے عمرو عیار کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، جی ہاں حضور، یہ اصلی عمرو عیار ہے۔ اور پھر شروع سے آخر تک تمام واقعہ تفصیل سے عیار جادوگر نے بیان کر دیا۔ شہنشاہ کو پھر بھی یقین نہ آیا۔ اس نے اپنا ہاتھ ہوا میں لہرایا اور دوسرے لمحے اس کے ہاتھ میں آئینہ سکندری آ گیا۔ اے آئینہ سکندری، بتلا، کیا یہ واقعی عمرو عیار ہے یا اس کے بھیس میں کوئی اور ہے؟
शहनशाह फरासियाब ने आईने में देखते हुए कहा, और दूसरे लम्हे वो खुशी से उछल पड़ा। शहनशाह फरासियाब ने आईने में उमरो-यार को बुत की तरह साकिन खड़े देखा और साथ ही आवाज आई कि ये वाकई असली उमरो-यार है। अब तो तमाम दरबार खुशी से उछल पड़ा। शहनशाह फरासियाब ने हाथ लहराकर आईना सिकंदरी को वापस भेज दिया। अब हमें कोई शक नहीं रहा, ये वाकई उमरो-यार है। अय्यार जादूगर, आज से तुम मेरे मुकर्रब खास हो और तुम्हें मैं इस खुशी में सामरी जादूगर का जादू इनायत करता हूँ, शहनशाह फरासियाब ने कहा, और अय्यार जादूगर के चेहरे पर मुसरत का आबशार बहने लगा। सामरी जादूगर का जादू मिलने से वो बहुत बड़ा जादूगर बन जाएगा और उसका दर्जा शहनशाह फरासियाब के दरबार में बहुत ऊंचा हो जाएगा। वो शहनशाह के सामने झुक गया। फिर शहनशाह फरासियाब ने अपनी उंगली उसके मुंह में डाल दी और फिर अय्यार जादूगर को उसे चूसने का हुक्म दिया। अय्यार जादूगर ने फौरन बड़े मौदबाना अंदाज में शहनशाह फरासियाब की उंगली चूस ली और उंगली चूसते ही उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे उसका दिमाग रोशन हो गया हो और बेशुमार कमालात उसके जिस्म में भर गए हों। फिर शहनशाह फरासियाब ने अपने करीब एक कुर्सी पर उसे बिठा लिया। अब शहनशाह फरासियाब उमरू की तरफ मुतवजा हुआ। क्यों उमरू यार, तुम्हें कौन सी सजा दी जाए? शहनशाह फरासियाब ने गरजदार लहजे में कहा। मगर उमरू यार तो जादू के जेरे असर बोल भी नहीं सकता था, इसलिए वो भला क्या जवाब देता। शहनशाह फरासियाब उसकी कैफियत फौरन समझ गया। चुनाचे शहनशाह फरासियाब ने अपनी उंगली उसकी तरफ लहराई और उमरू का जिस्म हरकत करने लगा। हरकत में आते ही उमरू ने बड़े मुद्दबाना अंदाज में फरासियाब के सामने झुकते हुए कहा, शहनशाह फरासियाब का इकबाल बुलंद हो। ख्वाजा उमरू यार तो खुद हजूर के दरबार में हाजिर होना चाहता था, इसलिए जैसे ही उसे पता चला कि अय्यार जादूगर आपका भेजा हुआ है, वो खामोशी से उसके साथ चला आया। वरना अय्यार जादूगर की भला क्या ताकत थी कि ख्वाजा उमरू यार को कैद कर सके? उमरू यार ने बड़े मुद्दबाना लहजे में कहा, क्या मतलब, तुम हमारे दरबार में क्यों आना चाहते थे? शहनशाह फरासियाब ने चौंकते हुए कहा, और बाकी दरबारी भी हैरत से ख्वाजा उमरू यार को देखने लगे। हजूर, असल बात यह है कि मेरा सरदार अमीर हमजा से शदीद झगड़ा हो गया है। बात यह थी कि मेरी एक बीवी है जो बेहद खूबसूरत और हसीन है। अमीर हमजा के बेटे शहजादा असद ने उसे जबरदस्ती अपने हरम में डाल लिया है। जब मैंने उसकी शिकायत सरदार अमीर हमजा से की तो सरदार अमीर हमजा ने अपने बेटे का साथ दिया, जिस पर मेरा और उसका शदीद झगड़ा हो गया और मैंने उसके सामने कसम खाई कि मैं उसका बदला उससे जरूर लूंगा। उसने मेरे गिरफ्तारी और कत्ल का हुक्म दे दिया और इसी अगर मगर में मैं अपनी अय्यारी से वहां से निकल भागा। और जब मुझे अय्यार जादूगर के मुतालिक मालूम हुआ तो मैंने सोचा कि उसके जरिए मैं आप तक पहुंच जाऊंगा और आपके साथ मिलकर सरदार अमीर हमजा और उसके लश्कर को तबाह करके अपनी गैरत का इंतकाम लूंगा। उमरू अय्यार ने बड़े संजीदा लहजे में कहा, और उसकी बात सुनकर अय्यार जादूगर चौंक पड़ा। हजूर, मुझे ये सब इसकी अय्यारी मालूम होती है, आप इसकी बातों का एतबार ना करें। अय्यार जादूगर ने फौरन शहनशाह फरासियाब से मुखातिब होकर कहा, मालूम तो ऐसे ही होता है, मगर हो सकता है कि उमरू यार ठीक कह रहा हो। अगर ये हमारे साथ मिल जाए तो हम सरदार मीर हमजा के लश्कर को बासानी तबाह बर्बाद कर सकते हैं। शहनशाह फरासियाब ने कुछ सोचते हुए कहा, हजूर, मैं जो कुछ कह रहा हूँ बिल्कुल सही कह रहा हूँ। आप मेरी बात का यकीन करें, अगर आप उसका सबूत चाहते हैं तो आप मुझे और अय्यार जादूगर को तिलिस्म होशरुबा से बाहर भिजवा दें और फिर उससे कहें कि मुझे एक बार फिर कैद करके ले आए। ये तमाम उम्र सर पटकता रहे तो भी मुझे नहीं ला सकता। ये तो चूंकि मैं खुद चाहता था इसलिए चला आया। उमरू ने कहा, ठीक है ख्वाजा उमरू यार, हम तुम्हारी इस बात पर एतबार कर लेते हैं, मगर उसके लिए हमारी एक शर्त होगी। शहनशाह फरासियाब ने कुछ सोचते हुए कहा, आपकी हर शर्त मंजूर है जनाब। मैं तो बस सरदार मीर हमजा और उसके लश्कर से अपनी बेइज्जती का बदला लेना चाहता हूँ, और चूंकि मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता इसलिए आपका सहारा चाहता हूँ। उमरू यार ने फौरन जवाब दिया, शर्त यह है कि तुम हमें बताओ कि मीर हमजा के पास जो तलवार हैदरी है वो उसे कहाँ रखते हैं और हम उसे कैसे हासिल कर सकते हैं। शहनशाह फरासियाब ने कहा, यह तो मामूली बात है हजूर, मैं ये तलवार आपको अभी पेश कर सकता हूँ। मुझे पहले ही इल्म था कि जब तक सरदार अमीर हमजा के पास तलवार हैदरी है उन्हें कोई नहीं मार सकता, इसलिए आते हुए मैं ये तलवार उठा लाया था। उमरू यार ने जवाब दिया, अच्छा, कहाँ है वो तलवार?
शहनशाह फरासियाब ने खुश होकर कहा और उमरू ने जमील में हाथ डाला और दूसरे लम्हे एक 2 धारी तलवार निकाल कर शहनशाह फरासियाब के सामने रख दी। शहनशाह फरासियाब ने वो तलवार हाथ में लेकर देखी। वो एक आम सी तलवार थी। उसको देखकर महसूस नहीं होता था कि ये वो तलवार है जिसका इतना शोहरा था। इस बात का क्या सबूत है कि ये तलवार हैदरी असली है? शहनशाह फरासियाब ने सवाल किया। हजूर, आपको तो मालूम ही होगा कि तलवार हैदरी की यह खसूसियत है कि उसे जब किसी जादूगर के गले पर चलाया जाए तो जादूगर चाहे कितना भी जादू पड़ता रहे, तलवार पर कोई असर नहीं होता, वो फौरन मर जाता है। इसलिए अगर आप उसे आजमाना चाहते हैं तो अय्यार जादूगर के गले पर उससे वार कर दीजिए। अगर ये अय्यार जादूगर का गला काट दे तो ठीक है, वरना आप जो चाहें मुझे सजा दे सकते हैं। उमरू ने जवाब दिया। क्यों अय्यार जादूगर, क्या ख्याल है? शहनशाह फरासियाब ने अय्यार जादूगर की तरफ देखते हुए कहा। हजूर, ये बकवास करता है, आप इसकी बातों में ना आए। ये मुझे आपके हाथों यहीं मरवाना चाहता है। अय्यार जादूगर ने बौखलाए हुए लहजे में जवाब दिया। नहीं, हम ये आजमाइश जरूर करेंगे। अगर वाकई ये तलवार हैदरी है तो इस पर तुम्हारे जादू का कोई असर नहीं होगा। अगर ये तलवार हैदरी नहीं है तो फिर ख्वाजा अमरू अय्यार झूठा है और हम इसको इबरतनाक सजा देंगे। लिहाजा तुम इस इम्तिहान के लिए तैयार हो जाओ। शहनशाह फरासियाब ने फैसला कुन लहजे में कहा। और अब अय्यार जादूगर अपनी जान की फिक्र में पड़ गया। वो शहनशाह फरासियाब के हुक्म की नाफरमानी भी नहीं कर सकता था। उसे शक हो सकता है कि अमरू अय्यार जो कुछ कह रहा हो ठीक कह रहा हो। इस तरह वो अपनी जान से हाथ धो बैठेगा। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे और क्या ना करे। उधर उमरू अय्यार भी दिल ही दिल में अपनी अय्यारी पर हंस रहा था। आखिर जादूगर को एक तजवीज सूझ ही गई। हजूर का इकबाल बुलंद हो, मुझे आपके हुक्म की तामील में कैसे उज़र हो सकता है? मगर क्या ऐसा नहीं हो सकता कि आप बजाय उमरू अय्यार की बातों में आने के आयना सिकंदरी से मालूम कर लें कि आया ये तलवार असली है या नकली? अय्यार जादूगर ने कहा। अरे हाँ, हम आयना सिकंदरी से मालूम कर सकते हैं। शहनशाह फरासियाब ने चौंक कर कहा और फिर उसने अपना हाथ लहराया। दूसरे लम्हे उसके हाथ पर आयना सिकंदरी आ गया। ए आयना सिकंदरी, बतला, ये तलवार वाकई तलवार हैदरी है या उमरू अय्यार झूठ बोल रहा है? अफरासियाब ने आयना सिकंदरी से मुखातिब होकर कहा। आयना सिकंदरी पर इसका जवाब आ गया कि ये तलवार असली नहीं है, मगर ये जादूगरों को कत्ल कर देगी क्योंकि उसके दस्ते पर संगे सुलेमानी लगा हुआ है। तो ये बात है। तुम इन हालात में भी अपनी अय्यारी से बाज नहीं आए। तुम मेरे एक साथी को मेरे ही हाथों कत्ल कराना चाहते थे। मैं तुम्हें इसकी इबरतनाक सजा दूंगा। शहनशाह फरासियाब ने गुस्से में लाल पीले होते हुए उमरू अय्यार से कहा। जब उमरू ने देखा कि उसका दाव नहीं चल सका तो उसने सोचा कि चादरे अय्यारी ओढ़कर उसकी नजरों से गायब हो जाए। मगर इससे पहले कि उसका हाथ जंबील की तरफ बढ़ता, अचानक शहनशाह फरासियाब ने कुछ पढ़कर उसकी तरफ फूंक दिया और उमरू एक कुत्ते के रूप में तब्दील हो गया। एक ऐसा कुत्ता जो अपनी दुम को मुंह से पकड़ने की कोशिश में कलाबाजियां खा रहा था। उसकी हालत देखकर तमाम दरबार कहकों से गूंज उठा क्योंकि अफरासियाब ने उमरू को बड़ी दिलचस्प सजा दी थी। इस उम्र यार के बच्चे को ले जाकर चाहे जिक जिक में डाल दो, ये तमाम उम्र अपनी दुम को पकड़ने में ही गुजार देगा। शहनशाह फरासियाब ने एक जादूगर को हुक्म दिया और उस जादूगर ने उमरू को गर्दन से पकड़कर उठाया और उसे ले जाकर दरबार से बाहर निकल गया। शहनशाह फरासियाब ने उमरू की गिरफ्तारी की खुशी में एक शानदार जश्न मनाने का हुक्म दिया और खुद उठकर अपने शाही महल की तरफ बढ़ गया। चाहे जिक एक इंतहाई गहरा कुआं था और चूंकि ये तिलिस्मी कुआं था इसलिए बगैर उसके मालिक की इजाजत के उससे बाहर निकलना बेहद मुश्किल था। ख्वाजा अमरू यार कुत्ते के रूप में उस कुएं में पड़ा हुआ था और हालात जमाना पर गौर कर रहा था। न जाने क्या बात थी कि इस बार उसका हर दाव उल्टा साबित हो रहा था। पहले वो एक मामूली से जादूगर के फंदे में फंस गया था, एक बार किस्मत से रिहाई मिली तो एक बार फिर फंस गया था और अब अफरासियाब के दरबार में भी उसका दाव उल्टा पड़ा और वो अब कुत्ते के रूप में चाहे जिक में कैद हो चुका था। अब वो यहाँ से रिहाई की तरकीबें सोच रहा था मगर कोई सूरत नजर नहीं आती थी। सबसे पहला मसला इस तिलिस्मी कुएं से निकलने का था। आखिर सोच सोच कर उसे एक तरकीब सूझ ही गई। उसने कुएं की दीवार को अपने पंजों से उधेड़ना शुरू कर दिया। जल्द ही वो कुएं की दीवार में सुराख बनाने में कामयाब हो गया। उसके पंजे तेजी से सुराख को बड़ा करने की कोशिश करते रहे। कुआं चूंकि बहुत पुराना था, उसकी ईंटें खासी नरम हो चुकी थी
اس لیے جلد ہی وہ اتنا بڑا سوراخ بنانے میں کامیاب ہو گیا جس میں وہ آسانی سے بیٹھ سکے۔ چنانچہ وہ اچھل کر سوراخ کے اندر گھس گیا اور اطمینان سے بیٹھ گیا۔ اسے معلوم تھا کہ افراسیاب اس سے غافل نہیں رہے گا، اس نے ضرور اس کی نگرانی کے لیے کسی نہ کسی کو مقرر کیا ہوگا، اور جب نگرانی کرنے والے کو وہ کنویں میں نظر نہیں آئے گا تو ضرور اس کی اطلاع افراسیاب کو ملے گی، اور ہو سکتا ہے اس طرح اس کی رہائی کی کوئی صورت نکل آئے۔ تقریباً 2 گھنٹے تک کچھ بھی نہ ہوا، مگر 2 گھنٹے کے بعد اچانک اسے احساس ہوا کہ کوئی کنویں میں اتر رہا ہے، تو وہ اور بھی زیادہ سوراخ میں دبک گیا، اور تھوڑی دیر بعد اس نے دیکھا کہ ایک چھوٹا سا بونا کنویں کی تہ میں اتر کر ادھر ادھر بغور دیکھ رہا ہے۔ بونا اتنا چھوٹا تھا کہ اس کا قد سوراخ سے بھی نیچے ہی تھا، اس لیے وہ اس سوراخ میں نہ جھانک سکا، اور چند لمحے ادھر ادھر دیکھنے کے بعد تیزی سے اپنی جگہ سے اچھلا اور پھر تیر کی طرح اڑتا ہوا کنویں کی سطح کی طرف بڑھ گیا۔ عمرو عیار نے اپنا سر آہستہ سے باہر نکالا اور کنویں کی سطح کی طرف دیکھنے لگا۔ پھر اسے کنویں کی سطح پر کچھ لوگ کھڑے دکھائی دیے۔ بونا شاید انہیں اس کی کنویں میں عدم موجودگی کے متعلق بتا رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ایک سنسناہٹ کی سی آواز آئی اور کنویں کی دیواریں سمٹ کر اوپر ہونی شروع ہو گئیں۔ شاید افراسیاب نے چاہے زگزگ کو ختم کر دیا تھا۔ عمرو سر باہر نکالے دیکھتا رہا۔ جلد ہی کنویں کی تہ اس کی سطح کے قریب آ گئی اور دوسرے لمحے عمرو چھلانگ مار کر باہر نکل آیا اور پھر تیزی سے ایک طرف دوڑتا چلا گیا۔ کنویں کے ارد گرد چونکہ کوئی آدمی نہیں تھا، اس لیے اسے جاتا ہوا کسی نے نہ دیکھا۔ کافی دور تک بھاگنے کے بعد وہ ایک باغ میں پہنچ گیا جس کے درمیان میں ایک بہت بڑا تالاب تھا۔ تالاب کا پانی سرخ رنگ کا تھا۔ عمرو عیار تالاب کے کنارے پر جا کر رک گیا۔ اسے بے حد پیاس لگی ہوئی تھی، مگر تالاب کے پانی کا رنگ دیکھ کر وہ رک گیا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ آیا یہ پانی ہی ہے یا کوئی اور چیز۔ جب پیاس کی شدت سے اس کا دم لبوں تک آ گیا تو مجبوراً وہ تالاب کی طرف بڑھ گیا اور پھر اس نے اپنی تھوتنی اس میں ڈال کر ایک گھونٹ پیا۔ پانی کا ذائقہ بے حد عجیب و غریب قسم کا تھا، مگر دوسرے لمحے وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ جس جگہ تالاب کا پانی لگا تھا وہاں اس کی اصلی شکل نمودار ہو گئی تھی۔ یہ محسوس کرتے ہی عمرو کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ اس نے فوراً تالاب کے اندر چھلانگ لگا دی اور پھر جب ڈبکی لگا کر وہ باہر نکلا تو اس کا انگ انگ مسرت سے ناچ اٹھا تھا۔ وہ اب کتے کی بجائے اپنے اصلی روپ میں تھا۔ چنانچہ اصل روپ میں آتے ہی وہ جھپٹ کر تالاب سے باہر نکل آیا اور پھر اس نے اپنی بغل میں موجود زنبیل میں ہاتھ ڈالا اور اس میں سے چادر سلیمانی نکال کر اپنے آپ پر اوڑھ لی۔ اب وہ تمام جادوگروں کی نظروں سے اوجھل ہو چکا تھا، اس لیے اس نے اس طرح جادو سے رہائی حاصل کرنے پر خدا کا شکر ادا کیا اور ساتھ ہی ساتھ فیصلہ کر لیا کہ وہ اپنی اس قید کا ان سب سے خوفناک بدلہ لے گا۔ وہ یہ تمام طلسم تباہ و برباد کر کے رکھ دے گا۔ چادر سلیمانی اوڑھے وہ تیزی سے باغ سے نکلا اور پھر تیز تیز چلتا ہوا آگے بڑھنے لگا۔ اسے عیار جادوگر کی تلاش تھی، وہ سب سے پہلے اسے ختم کرنا چاہتا تھا۔ چلتے چلتے وہ ایک بہت بڑے محل کے قریب پہنچ گیا جس کے باہر بجلیاں سی چمک رہی تھیں۔ وہ ان بجلیوں کے چمکنے سے ایک نام محل کے اوپر بن جاتا تھا، عیار جادوگر، اور عمرو سمجھ گیا کہ یہی عیار جادوگر کا محل ہے۔ چنانچہ وہ محل کے دروازے کی طرف چل پڑا جس کے باہر 2 دربان پہرا دے رہے تھے۔ اسے معلوم تھا کہ وہ عیار جادوگر کے محل میں داخل نہیں ہو سکتا، ضرور اس محل کے گرد جادو کا جال بچھا ہوگا، اور اگر وہ یوں ہی منہ اٹھائے اندر داخل ہو گیا تو پھر کسی مصیبت میں گرفتار ہو جائے گا۔ چنانچہ وہ دروازے کے سامنے لگے ہوئے باغ کی باڑ کی اوٹ میں بیٹھ گیا اور اس نے چادر سلیمانی اتار کر واپس زنبیل میں رکھ دیا، اور پھر ایک جادوگر کا بھیس بدل کر وہ باڑ کی اوٹ میں سے نکلا اور تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا محل کے دروازے کی طرف بڑھنے لگا۔ دروازے پر کھڑے دربانوں نے جب اسے اپنی طرف آتے دیکھا تو وہ اس کی طرف متوجہ ہو گئے۔ عیار جادوگر کو فوراً میرے آنے کی اطلاع دو، میں شہنشاہ افراسیاب کا ایک خاص پیغام لے کر آیا ہوں۔ عمرو نے بڑے سخت اور تحکمانہ لہجے میں دربانوں سے مخاطب ہو کر کہا۔ نہ جانے یہ اس کے لہجے کا اثر تھا یا شہنشاہ افراسیاب کے نام کا کہ دربان بوکھلا گئے اور انہوں نے مزید تحقیق کے متعلق سوچا ہی نہیں، اور عمرو سے مخاطب ہو کر کہا، میرے ساتھ آئیے، میں آپ کو عیار جادوگر تک پہنچا دیتا ہوں۔ ایک دربان نے کہا، اور پھر عمرو عیار اس دربان کے پیچھے محل میں داخل ہو گیا۔ چنانچہ وہ اصل دروازے کے راستے اور ان کی مرضی سے محل میں داخل ہو رہا تھا، اس لیے ظاہر ہے کہ اب کوئی جادو اس کے راستے میں حائل نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ دربان کے پیچھے پیچھے چلتا ہوا محل کے مختلف برآمدوں سے گزرتا چلا گیا۔ محل واقعی بے حد خوبصورت اور قیمتی قسم کے سامان سے بھرا پڑا تھا۔ جلد ہی دربان ایک کمرے کے دروازے کے سامنے جا کر رک گیا
اس نے کچھ پڑھ کر دروازے پر پھونکا تو دروازہ خود بخود کھلتا چلا گیا۔ تشریف لے جائیں آقا، اندر موجود ہیں، دربار نے بڑے مؤدبانہ لہجے میں امرو عیار سے مخاطب ہو کر کہا، اور امرو بے جھجک اندر داخل ہو گیا۔ یہ ایک کافی بڑا کمرہ تھا جس کے اندر محفل رقص جاری تھی اور ایک سنہرے تخت پر عیار جادوگر بڑی شان سے لیٹا ہوا تھا۔ جیسے ہی امرو عیار اندر داخل ہوا، ناچنے والی عورتیں رک گئیں اور عیار جادوگر بھی چونک کر اٹھ بیٹھا۔ کون ہو تم؟ اس نے گرجدار لہجے میں کہا۔ مجھے شہنشاہ افراسیاب نے بھیجا ہے، آپ کو ایک خاص پیغام دینا ہے۔ امرو عیار نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے لاپرواہی سے جواب دیا، اور عیار جادوگر نے اس کی بات سنتے ہی زور سے تالی بجائی اور کمرے میں موجود ناچنے والی عورتیں اور تمام افراد کمرے سے باہر نکل گئے۔ جب کمرہ خالی ہو گیا تو عیار جادوگر امرو سے مخاطب ہو کر بولا، بتاؤ وہ کیا پیغام ہے جس کے لیے شہنشاہ نے اتنی رازداری برتی ہے اور طلسمی پتلا بھیجنے کی بجائے تمہیں بھیجا ہے؟ عیار جادوگر کا لہجہ کھردرا تھا۔ حضور، شہنشاہ افراسیاب نے پیغام دیا ہے کہ امرو چاہے زک سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا ہے اور وہ ضرور سب سے پہلے تمہاری طرف رجوع کرے گا، اس لیے امرو عیار سے ہوشیار رہنا اور جیسے ہی وہ تمہارے پاس آئے اسے فوراً گرفتار کر کے میرے پاس بھیج دینا۔ امرو عیار نے بڑے رازدارانہ لہجے میں پیغام دیتے ہوئے کہا، بس اتنی سی بات ہے، کیا ہوا اگر امرو عیار وہاں سے نکل بھاگا ہے؟ وہ ہوگا تو کتے کی ہی شکل میں، اور ایک حقیر کتا بھلا مجھ جیسے جادوگر کا کیا بگاڑ سکتا ہے؟ میں ابھی اپنے ملازموں کو حکم دیتا ہوں کہ وہ ایسے کتے کی تلاش شروع کریں جو اپنی دم پکڑنے کی کوشش کر رہا ہو۔ مجھے امید ہے کہ جلد ہی وہ اسے گردن سے پکڑ کر لے آئیں گے۔ عیار جادوگر نے بڑے فخریہ لہجے میں کہا، مجھے پیاس لگ رہی ہے حضور، کیا کچھ پینے کو مل جائے گا؟ امرو عیار نے بڑے مؤدبانہ لہجے میں کہا، ابھی لو، عیار جادوگر کو بھلا کس چیز کی کمی ہو سکتی ہے؟ عیار جادوگر نے کہا اور پھر زور سے تالی بجائی تو ایک خوبصورت لڑکی اندر داخل ہوئی۔ شراب لے آؤ۔ عیار جادوگر نے اسے حکم دیا اور چند ہی لمحوں بعد وہ شراب کی سراہی اور جام لے کر اندر آ گئی۔ اس نے ایک جام بھر کر عیار جادوگر کے سامنے رکھا اور دوسرا امرو عیار کے سامنے۔ پیو، میں اتنی دیر میں اپنے ملازموں کو اس کتے کی تلاش کا حکم دے دوں۔ عیار جادوگر نے امرو عیار سے مخاطب ہو کر کہا اور پھر اٹھ کر کمرے کی دیوار کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے دیوار میں موجود ایک سوراخ میں منہ ڈال کر اپنے ملازموں کو کتے کی تلاش کا حکم دیا اور پھر واپس چلا آیا۔ مگر اتنی دیر میں امرو اپنا کام کر چکا تھا۔ اس نے عیار جادوگر کے جام میں سفوف بے ہوشی ملا دیا تھا۔ تم شراب پیو اور کچھ دیر آرام کرو، امرو عیار ابھی گرفتار ہو کر آ جائے گا تو تم اسے خود ہی شہنشاہ کے پاس لے جانا۔ عیار جادوگر نے دوبارہ تخت پر بیٹھتے ہوئے کہا، بہت اچھا حضور، اگر ایسا ہو جائے تو شہنشاہ خوش ہو جائے گا۔ امرو عیار نے مسکراتے ہوئے کہا اور پھر عیار جادوگر نے اپنے سامنے رکھا ہوا جام اٹھا کر ایک ہی بار حلق میں انڈیل لیا۔ مگر مجھے حیرت ہے کہ شہنشاہ نے اتنی چھوٹی سی بات کے لیے خاص طور پر تمہیں کیوں بھیجا؟ عیار جادوگر نے رومال سے منہ پونچھتے ہوئے کہا، اس لیے کہ میرا نام امرو عیار ہے اور اب تم مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ امرو عیار نے مسکراتے ہوئے کہا، اور عیار جادوگر یہ سن کر حیرت سے اچھل پڑا۔ تم امرو عیار؟ اس نے شدید حیرت سے آنکھیں نکالتے ہوئے کہا، ہاں، میں ہوں امرو عیار، عیار زماں، برق ناگہاں، شعلہ تپاں۔ امرو عیار نے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، مگر اتنے میں عیار جادوگر پر سفوف بے ہوشی اپنا اثر کر چکا تھا۔ چنانچہ وہ جواب دینے کی بجائے تخت پر ہی ڈھلک گیا اور امرو نے اپنی زنبیل میں ہاتھ ڈال کر خنجر سلیمانی نکالا اور پھر لپک کر عیار جادوگر کے سینے میں پیوست کر دیا۔ اس کا خنجر عیار جادوگر کے دل میں گھستا چلا گیا اور عیار جادوگر کے منہ سے ایک خوفناک چیخ نکلی اور عیار جادوگر چند لمحے تڑپنے کے بعد ختم ہو گیا۔ اس کے مرتے ہی ایک زوردار آندھی آئی، چیخ و پکار کی آوازیں بلند ہوئیں اور پھر ایک فریاد بھری آواز گونجی، آہ، مجھے بے ہوشی کے عالم میں امرو عیار نے قتل کیا، میرا نام عیار جادوگر تھا۔ یہ آواز سنتے ہی امرو عیار نے اپنی کامیابی پر کہکہا لگایا اور پھر کمرے میں موجود تمام قیمتی چیزیں اپنی طلسماتی زنبیل میں ٹھونس لیں۔ اس نے چادر سلیمانی اوڑھی اور بڑے اطمینان سے محل سے باہر آ گیا۔ عیار جادوگر کے مرنے کے بعد محل کے گرد موجود اس کا جادو بھی ختم ہو گیا تھا، اس لیے امرو بے فکر ہو کر محل سے باہر آ گیا تھا۔ وہ اپنے پہلے دشمن پر فتح پا چکا تھا اور اب اس کا رخ
शहंशाह फरस्याब की तरफ था और शहंशाह फरस्याब को ख़त्म करके वो हमेशा के लिए तिलिस्म होशरुबा का चक्कर ही ख़त्म करना चाहता था। मगर उसे खुद इस बात का एहसास था कि शहंशाह फरस्याब को ख़त्म करना बेहद मुश्किल है, मगर फिर भी वो किस्मत आजमाना चाहता था। उसे मालूम था कि अगर वो ऐसा करने में कामयाब हो गया तो क़यामत तक उसका नाम जिंदा रहेगा और वो फातेह तिलिस्म होशरुबा कहलाएगा। यही सोचता हुआ वो आगे बढ़ता चला गया। उधर शहंशाह फरस्याब शाही महल में ऐशो इशरत में मशगूल था। उसे इत्तला मिली कि इमरू यार चाहे ज़िक-ज़िक से पुरस्रार तौर पर गायब हो गया है। उसे बेहद गुस्सा आया और उसने गुस्से में आकर चाहे ज़िक-ज़िक को ख़त्म करने का हुक्म दे दिया और तमाम तिलिस्म होशरुबा में अहकामात भेज दिए कि सब लोग उमरू यार को तलाश करें। वो कुत्ते के रूप में होगा और जब भी मिले उसे पकड़कर उसके हजूर में पेश किया जाए। मगर आलीजाह, कहीं उमरू यार तालाब तिलिस्म गायब में नहा ना ले, इस तरह वो अपने असली रूप में आ जाएगा। एक मुंह चढ़े मसाहब ने मौदबाना लहजे में कहा, उमरू यार को क्या मालूम कि तालाब तिलिस्म गायब कहाँ है और उसकी क्या तासीर है। उसे तमाम उम्र मालूम नहीं हो सकता और उसके लिए जरूरी है कि पहले उस तालाब के पानी का एक घूंट पिया जाए और फिर उसमें नहाया जाए। अगर उमरू वहां तक पहुंच भी गया तो वो सिर्फ उसमें डुबकी लगाएगा और इस तरह वो फौरन पकड़ा जाएगा। शहंशाह फरस्याब ने मुस्कुराते हुए कहा और फिर दोबारा रक्स शुरू करने का हुक्म दे दिया। चुनाचे उसका हुक्म मिलते ही रक्सो सरूर दोबारा शुरू हो गया और शहंशाह फरस्याब ने मशरूब खास के जाम पीने शुरू कर दिए। अभी रक्स अंजाम तक नहीं पहुंचा था कि अचानक जमीन से एक पुतला नमूदार हुआ और उसने बताया कि यार जादूगर हलाक हो गया है। ये सुनते ही शहंशाह फरस्याब गुस्से और जोश के मारे उठ खड़ा हुआ। उसके चेहरे पर इतना जबरदस्त जलाल था कि महफिल में मौजूद हर शख्स खौफ के मारे लरजने लगा। ये जरूर उसी मरदूद उम्र अय्यार का काम होगा, उसने हमें बेहद तंग किया है, शहंशाह फरस्याब ने गुस्से से चीखते हुए कहा और फिर जोर से ताली बजाई। दूसरे लम्हे छट फटी और एक बूढ़ी औरत उसमें से नमूदार होकर शहंशाह फरस्याब के सामने बड़े मौदबाना अंदाज में झुक कर बोली, गुलामजादी को कैसे याद किया हजूर? सामरी की बेटी, तुम किस दिन काम आओगी? शहंशाह फरस्याब ने बड़े तलख लहजे में उससे मुखातिब होकर कहा, हजूर हुक्म फरमाइए, मैं आपकी क्या खिदमत करूं? आप चाहें तो आसमान से सूरज और चांद उतार कर आपके हजूर पेश कर दूं, आप चाहें तो तमाम दुनिया को जलाकर राख कर दूं। सामरी की बेटी ने उसी तरह मुद्दबाना लहजे में जवाब दिया, सामरी की बेटी, उमरू अय्यार हमारी कैद से निकल भागा है और उसने अय्यार जादूगर को भी हलाक कर दिया है। वो अभी तक हमारे तिलिस्म होशरुबा की हदूद में है। तुम उसे गिरफ्तार करके कत्ल कर दो और उसका सर हमारे हजूर में पेश करो। हम हर कीमत पर उसका कटा हुआ सर देखना चाहते हैं। शहंशाह फरस्याब ने सामरी की बेटी को हुक्म देते हुए कहा, जो हुक्म हजूर, मैं जल्द ही हजूर की खिदमत में उमरू अय्यार का सर पेश कर दूंगी। सामरी की बेटी ने नाकाम होना नहीं सीखा। बूढ़ी जादूगरनी ने बड़े इत्माद भरे लहजे में जवाब दिया, ठीक है, अब तुम जा सकती हो, हम खुशखबरी सुनने के मुंतजिर रहेंगे। शहंशाह फरस्याब ने कहा और बूढ़ी जादूगरनी उड़ी और छत में गायब हो गई। शहंशाह फरस्याब ने इत्मीनान का तवील सांस लिया। सामरी की बेटी उसके तिलिस्म की सबसे बड़ी और सबसे अक्लमंद जादूगरनी थी। उसका जादू आज तक नाकाम नहीं हुआ था, इसलिए उसे पूरा यकीन था कि सामरी की बेटी जरूर उमरू अय्यार को हलाक करने में कामयाब हो जाएगी। उधर उमरू अय्यार चादरे सुलेमानी ओढ़े बड़ी तेजी से शाही महल की तरफ बढ़ता हुआ आ रहा था और साथ ही साथ वो शहंशाह फरस्याब को खत्म करने की तरकीबें भी सोचता चला आ रहा था। शहंशाह फरस्याब को खत्म करने के लिए जरूरी था कि इस वक्त वो अकेला हो और उसने जमशेदी लिबास उतार रखा हो। हालांकि ये दोनों बातें नामुमकिन थी। अब फरस्याब कभी अकेला नहीं रहता था, हत्ता के सोते वक्त भी उसके कमरे में बेशुमार जादूगर पहरा देते रहते थे और फिर जमशेदी लिबास तो वो एक लम्हे के लिए भी नहीं उतारता था। मगर इन सब बातों के बावजूद उमरू अय्यार उसे खत्म करने का अज़म कर चुका था। मगर अभी वो थोड़ी ही दूर गया होगा कि अचानक उसने महसूस किया कि जैसे उसके सामने शोलों की दीवार सी आ गई हो और फिर ये शोले उसके चारों तरफ नाचने लगे और वो इन शोलों के दरमियान फंस कर रह गया। उसने जंबील में हाथ डालकर सफूफे इब्राहिमी निकाला। सफूफे इब्राहिमी की यह खासियत थी कि वो हर किस्म की आग को ख़त्म कर देता था। उसने सफूफे इब्राहिमी हथेली पर रखकर उसे अपने चारों तरफ फूंक दिया और फिर देखते ही देखते शोले गायब हो गए और वो इत्मीनान से फिर आगे बढ़ने लगा। मगर दूसरे लम्हे उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे उसके जिस्म में अचानक आग भड़क उठी हो। उसे इतनी शदीद गर्मी लगी कि उसने फौरन चादरे सुलेमानी उतार डाली और उसे जंबील में डाल दिया।
चादरे सुलेमानी उतारते ही उसके जिस्म में भड़क उठने वाली आग यकदम गायब हो गई। मगर अभी वो पूरी तरह इस मामले को समझा ही नहीं था कि अचानक उसे कहकहे की आवाज सुनाई दी। उसने चौंक कर देखा तो सामने एक इंतहाई बूढ़ी और इंतहाई बदसूरत औरत खड़ी हंस रही थी। देखा, आखिर मैंने तुम्हें तलाश कर ही लिया। शोलों के हिसार ने मुझे बतला दिया था कि तुम यहाँ हो, और फिर गर्मी ने तुम्हें जाहिर कर दिया। उस बूढ़ी औरत ने हंसते हुए कहा, कौन हो तुम, क्या चाहती हो? उमर अय्यार ने जंबील में हाथ डालते हुए कहा, मैं सामरी की बेटी हूँ उमर अय्यार, और तुम्हें कत्ल करने आई हूँ। तुम्हारी कोई चाल मुझ पर असर नहीं कर सकेगी, और मेरा एक इशारा तुम्हारी गर्दन से तुम्हारा सर अलहदा कर देगा। मुझसे बचना नामुमकिन है, सामरी की बेटी ने बड़े एतमाद भरे लहजे में कहा। मगर दूसरे लम्हे उमरू ने बिजली की सी तेजी से हाथ जंबील से बाहर निकाला और जाले इलियासी सामरी की बेटी पर फेंक दिया। सामरी की बेटी जाले इलियासी में फंस कर रह गई। उमर अय्यार ने तेजी से जाल खींचना शुरू कर दिया, मगर उसी लम्हे सामरी की बेटी ने एक मंत्र पढ़कर उमरू पर फूंक दिया, और उमरू को यूं महसूस हुआ जैसे वो पत्थर का बुत बन गया हो। सिर्फ उसकी आंखें देख सकती थी, कान सुन सकते थे, जुबान बोल सकती थी, इसके अलावा वो हरकत करने से माजूर हो चुका था। उसे मफलूज करने के बाद सामरी की बेटी ने जाल से अपने आप को बाहर निकालने की बेहद कोशिश की। उसने बेशुमार मंत्र पढ़कर जाल पर फेंके, मगर जाले इलियासी बदस्तूर उसके गिर्द लिपटा हुआ था। सामरी की बेटी का कोई भी हरबा कामयाब नहीं हो रहा था। ये कैसा जाल है, मेरा कोई जादू इस पर असर ही नहीं करता, सामरी की बेटी ने झुंझुलाकर कहा। ये जाले इलियासी है, हजरत इलियास पैगंबर का जाल। तुम इस जाल से जिंदगी भर बाहर नहीं निकल सकती जब तक मैं तुम्हें खुद आजाद ना कर दूं, उमर अय्यार ने जवाब दिया। अब सामरी की बेटी कश्मकश में पड़ गई। अगर वो उमर अय्यार पर से अपना जादू खत्म करती है तो हो सकता है उमर अय्यार उसे जाल से ना निकाले और कोई हरबा इस्तेमाल करके उसे हलाक कर दे, और अगर वो अपना जादू खत्म नहीं करती तो खुद उस जाल से बाहर नहीं निकल सकती। वो कोई ऐसी तरकीब सोच रही थी जिससे सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे, मगर ऐसी कोई तरकीब उसकी समझ में नहीं आ रही थी। देखो उमर अय्यार, अगर तुम मुझे इस जाल से निकाल दो तो मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगी, क्या तुम वादा करते हो? सामरी की बेटी ने आखिर तंग आकर उमर अय्यार से कहा। मगर मैं तो हरकत भी नहीं कर सकता, मैं कैसे तुम्हें जाल से निकाल सकता हूं? उमरू ने जवाब दिया। मैं तुम्हें आजाद कर दूंगी, मगर तुम्हें वादा करना पड़ेगा, सामरी की बेटी ने जवाब दिया। ठीक है, मैं वादा करता हूं, उमरू ने जवाब दिया। नहीं, ऐसे नहीं, तुम अपनी मुकद्दस किताब की कसम खाकर वादा करो। सामरी की बेटी भी अक्लमंद थी, इसलिए वो उससे ऐसी कसम लेना चाहती थी जिसके बाद उमरू अपनी बात से मुकर ना सके। मगर मुकाबिल में दुनिया का सबसे बड़ा अय्यार था, वो भला किस तरह ये कसम उठा लेता। उसने फौरन जवाब दिया, ठीक है, मैं कसम उठा लेता हूं, मगर तुम्हें भी जवाब में वादा करना पड़ेगा कि एक तो तुम मुझ पर जादू नहीं करोगी, और दूसरा मुझे तिलिस्म होशरुबा की सरहद से बाहर बखैरियत पहुंचा दोगी। उमरू ने भी अपनी शर्तें पेश कर दी। सामरी की बेटी के जाल में फंसने के बाद उसने अफरसियाब को खत्म करने का इरादा तर्क कर दिया था, क्योंकि ये उसके लिए नामुमकिन था, क्योंकि उसे याद आ गया था क्या हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में अमीर हमजा को फातिह तिलिस्म होशरुबा होने की बशारत दी थी और तलवार हैदरी का तोहफा भी दिया था। जाहिर है अब ये बात अमीर हमजा के मुकद्दर में लिखी जा चुकी थी। भला उमर अय्यार कैसे फातिह तिलिस्म होशरुबा बन सकता था? चुनाचे उसने सामरी की बेटी के जरिए तिलिस्म होशरुबा के सरहद से बाहर निकल जाना चाहा, वरना दूसरी सूरत में जाहिर था कि वो किसी भी वक्त फंस सकता है, और उसे अच्छी तरह मालूम था कि अब अगर वो फंसा तो उसकी मौत यकीनी है। ठीक है, मैं वादा करती हूँ, सामरी की बेटी ने जाल से निकलने के लिए कहा। ऐसे नहीं, हारूत मारूत की कसम खाकर कहो। उमरू ने भी कच्ची गोलियां नहीं खेली थी कि इस तरह जादूगरनी के वादे पर एतबार कर लेता। उसने कसम ही ऐसी डाली थी कि अगर सामरी की बेटी मुकरती तो जलकर राख हो जाती। ठीक है, मैं हारूत मारूत की कसम खाकर कहती हूँ कि तुम पर जादू नहीं करूंगी और तुम्हें खुद तिलिस्म होशरुबा की सरहद से बाहर छोड़ाऊंगी, सामरी की बेटी ने कहा। अब तुम कसम खाओ, सामरी की बेटी ने उमरू से मुखातिब होकर कहा। मैं भी कुरान की कसम खाकर कहता हूं कि मैं तुम्हें जाले इलियासी से आजाद कर दूंगा। उमरू ने भी फौरन कसम उठाई और फिर सामरी की बेटी ने कुछ पढ़कर उमरू पर फूंका और उमरू का जिस्म कैद से आजाद हो गया। हरकत में आते ही उमरू ने भी सामरी की बेटी को जाल से आजाद किया और फिर जाल को अपनी जंबील में डाल लिया। अब वो दोनों आमने सामने खड़े थे। चलो, मैं तुम्हें तिलिस्म होशरुबा की सरहद से बाहर छोड़ाऊं, सामरी की बेटी ने उमरू का हाथ पकड़ते हुए कहा, और उमरू तैयार हो गया।
सामरी की बेटी उसका हाथ पकड़कर देर तक कुछ पढ़ती रही। दूसरे लम्हे आसमान से एक कालीन नीचे उतर आया और सामरी की बेटी ने उमरू को उस पर बैठने का इशारा किया। उमरू कालीन पर बैठ गया और सामरी की बेटी भी उसके साथ बैठ गई। उसी लम्हे कालीन हवा में बुलंद हुआ और फिर तेजी से उड़ता हुआ आगे बढ़ने लगा। कालीन पर उड़ते हुए भी थोड़ी ही देर हुई थी कि अचानक आसमान पर बिजली से चमकी और फिर बिजली का एक गोला सा कालीन के ऊपर आ गिरा। ये गोला इतना चमकदार था कि उस पर नजरें नहीं टिक रही थी। सामरी की बेटी ने कुछ पढ़कर गोले पर फूंका तो गोला टुकड़े टुकड़े होकर फट गया। उसमें से एक रुक्का निकला जिस पर लिखा हुआ था, सामरी की बेटी, तुम उमरू को कहाँ लिए जा रही हो? इसे गिरफ्तार करके फौरन हमारे हजूर पेश करो और इसकी किसी बात पर एतबार ना करना। ये दुनिया का सबसे बड़ा अय्यार है, अफरस्याब। साफ जाहिर था कि ये रुक्का शहनशाह अफरस्याब ने भेजा था। सामरी की बेटी ने हवा में हाथ लहराया तो फौरन उसके हाथ में एक कागज आ गया और दूसरे हाथ में मोर के पर का बना हुआ कलम। सामरी की बेटी ने कागज पर लिखना शुरू किया। शहनशाह अफरस्याब की खिदमत में सलाम के बाद अर्ज हो कि मैंने उमरू को तिलिस्म होशरुबा की सरहद से बाहर छोड़ाने की कसम खाई है और अगर मैंने वो कसम तोड़ दी तो मैं जलकर राख हो जाऊंगी। इसलिए मैं उमरू को तिलिस्म होशरुबा की सरहद से बाहर छोड़ने जा रही हूँ, मगर मैं शहनशाह को यकीन दिलाती हूँ कि फतह मेरी ही होगी और उमरू कितना ही बड़ा अय्यार हो मेरा मुकाबला नहीं कर सकता। सामरी की बेटी। रुक्का लिखकर सामरी की बेटी ने कागज पर फूंक मारी और कागज हवा में छोड़ दिया। दूसरे लम्हे जोर से बिजली कूदी और कागज गायब हो गया। उमरू ने भी रुक्का पढ़ लिया था, मगर वो खामोश इस तरह बैठा रहा जैसे उसने पढ़ा ही ना हो और कालीन तेजी से आगे बढ़ता गया। कालीन को उड़ते हुए एक दिन गुजरा था कि एक बहुत बड़ा हाथी नजर आया जिसका सर बहुत बड़ा और बहुत मोटी और लंबी सी सूंड थी। जैसे ही कालीन उसके करीब पहुंचा, हाथी ने सूंड हिलाई और दूसरे लम्हे उनका कालीन उस हाथी की सूंड के करीब आकर रुक गया। सामरी की बेटी, मैं हाथी जादूगर बोल रहा हूं। तुम उमरू को किसकी इजाजत से लिए जा रही हो? एक खौफनाक आवाज सुनाई दी। दूर हट जाओ हाथी जादूगर, मैं सामरी की बेटी हूं जिसे कोई नहीं रोक सकता। मैं अमरू को तिलिस्म होशरुबा की सरहद से बाहर पहुंचाने के लिए जा रही हूं, क्योंकि मैंने हारूत मारूत की कसम खाई है। सामरी की बेटी ने भी कड़कदार लहजे में जवाब देते हुए कहा, नहीं, शहनशाह अफरस्याब के हुक्म के बगैर मैं उमरू यार को अपनी हदूद से नहीं गुजरने दूंगा, क्योंकि यह तिलिस्म होशरुबा का दुश्मन है। अगर तुमने जबरदस्ती की तो फिर तुम्हें मुझसे मुकाबला करना पड़ेगा। हाथी जादूगर की खौफनाक आवाज सुनाई दी। हाथी जादूगर, मेरा कहा मान जाओ और मुझे मत रोको, वरना मेरे एक मंत्र से तुम जलकर राख हो जाओगे। मैं सामरी की बेटी हूँ। शहनशाह के बाद दुनिया की सबसे बड़ी जादूगरनी, मेरा कोई मुकाबला नहीं कर सकता। इस बार सामरी की बेटी ने पहले से भी ज्यादा कड़कदार लहजे में जवाब दिया। मैं तुम्हारी बात को मानता हूं, मगर शहनशाह का हुक्म जरूरी है। तो मुझे शहनशाह अफरस्याब का हुक्म दिखा दो, मैं हट जाऊंगा। हाथी जादूगर ने जवाब दिया और उसकी बात सुनकर सामरी की बेटी ने अपना हाथ लहराते हुए कहा, ऐ शहनशाह तिलिस्म, मेरी बात सुनो। मैं सामरी की बेटी आपसे मुखातिब हूं। हाथी जादूगर को हुक्म दे कि वो मेरे रास्ते से हट जाए। अभी उसकी बात खत्म हुई थी कि अचानक फिजा में बिजली का कोंदा एक बार फिर लपका और पहले की तरह बिजली का एक गोला कालीन पर आ गिरा। सामरी की बेटी ने उस पर मंत्र पढ़कर फूंका। गोला रेजा रेजा हो गया। उसमें से एक रुक्का निकला। सामरी की बेटी, हमें तुम पर मुकम्मल एतमाद है, क्योंकि हम जानते हैं कि तुम बहुत बड़ी जादूगरनी हो और साथ ही साथ बेहद अक्लमंद और अय्यार भी हो। इसलिए हम तिलिस्म होशरुबा के मुहाफिज जादूगरों को हुक्म देते हैं कि वो सब हमारे इस रुक्के को देखते ही सामरी की बेटी के रास्ते से हट जाएं। शहनशाह अफरस्याब। सामरी की बेटी ने मुस्कुराते हुए वो रुका हाथी की आंखों के सामने लहराया और बोली, अच्छी तरह देख लो हाथी जादूगर, शहनशाह अफरस्याब ने मेरे मुतालिक तुम सबको क्या हुक्म दिया है? सामरी की बेटी ने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है सामरी की बेटी, ये मेरा फर्ज था, अब तुम जा सकती हो। हाथी जादूगर की मुअद्दबाना आवाज सुनाई दी और फिर उसने रास्ता छोड़ दिया और कालीन उसके ऊपर से गुजरता हुआ आगे बढ़ता चला गया। देखा अमरू अय्यार, मुझे कसम पूरी करने के लिए क्या क्या जतन करने पड़ रहे हैं। काश तुम मुझे जाले इलियासी में ना जकड़ते और मुझे मजबूरन कसम न खानी पड़ती, तो फिर तुम देखते कि मैं तुम्हारा क्या हशर करती। सामरी की बेटी ने अमरू से मुखातिब होकर कहा, सामरी की बेटी, गो तुम बेहद बूढ़ी हो, इसलिए तजर्बाकार भी होगी और मैं मानता हूं कि तुम बहुत बड़ी जादूगरनी हो,
مگر اس بات کو یاد رکھنا کہ تمہارا مقابلہ امرو سے ہے جو عیاری میں اپنا ثانی نہیں رکھتا، اس امرو سے جس کی عیاری سے تمہارا شہنشاہ فراسیاب بھی پناہ مانگتا ہے۔ امرو نے بھی جواب میں اکڑتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، مجھے معلوم ہے کہ تم دنیا کے سب سے بڑے عیار ہو، مگر تم بھی یاد رکھنا کہ اب تک تمہارا مقابلہ چھوٹے موٹے جادوگروں سے پڑتا رہا ہے، اور تم اپنی عیاری سے ان کو ہلاک کرنے میں کامیاب بھی ہو جاتے تھے، مگر اس بار تمہارے مقابلے میں سامری کی بیٹی ہے۔ میرے مقابلے میں تمہاری کوئی عیاری نہیں چل سکتی، اور یہ بھی میں تمہیں بتلا دوں کہ میں نے اپنی زندگی میں کبھی کسی سے شکست نہیں کھائی، اور اب بھی مجھے کوئی شکست نہیں دے سکتا۔ سامری کی بیٹی نے کہا، ٹھیک ہے، بہرحال اب تم نے مجھے طلسم ہوشربا کی سرحد سے باہر پہنچانے کی قسم کھائی ہے، اس لیے پہلے مجھے باہر پہنچاؤ، اس کے بعد کبھی پھر میرا تمہارا مقابلہ ہوا تو تمہیں خود معلوم ہو جائے گا کہ امرو فتح یاب ہوتا ہے یا تم۔ امرو نے جواب دیا، اور جادوگرنی زہریلے انداز میں ہنس کر خاموش ہو گئی۔ قالین 5 دن اور 5 راتوں تک مسلسل اڑتا رہا۔ راستے میں بے شمار طلسم آئے، مگر بوڑھی جادوگرنی کے افراسیاب کا رکا دکھلاتے ہی طلسم ختم ہو جاتے تھے، حتیٰ کہ آخر میں ایک شعلوں کی ایسی دیوار آ گئی جو آسمان تک چل گئی تھی۔ یہ طلسم ہوشربا کی آخری حد تھی۔ بوڑھی نے قالین اپنے اور امرو کے گرد لپیٹ لیا، اور پھر قالین بجلی کی سی تیزی سے شعلوں کی دیوار پار کر گیا، اور امرو نے اطمینان کی سانس لی۔ طلسم ہوشربا کی سرحد سے باہر آتے ہی قالین نیچے زمین پر اتر آیا، اور سامری کی بیٹی اور امرو قالین سے نیچے اتر آئے۔ امرو عیار، میں نے اپنا وعدہ پورا کر دیا ہے، مگر میں تمہیں ہلاک ضرور کروں گی، کیونکہ میں نے افراسیاب سے وعدہ کیا ہوا ہے، اور تم جانتے ہو کہ ہماری قسم طلسم ہوشربا کی سرحد کے اندر ہوتی ہے۔ طلسم ہوشربا کی حدود سے باہر آ کر ہم ہر قسم سے آزاد ہو جاتے ہیں۔ سامری کی بیٹی نے مسکراتے ہوئے کہا، اور تم بھی سن لو سامری کی بیٹی، میرا نام امرو عیار ہے، اور میں عیار زماں ہوں۔ میں نے قسم تمہیں جال سے باہر نکالنے کی کھائی تھی، جو میں نے بھی پوری کر دی۔ اب میں تمہیں ایک تحفہ دینا چاہتا ہوں جو تمام عمر تمہارے کام آئے گا۔ امرو عیار نے مسکراتے ہوئے کہا، تم مجھے کہہ بھی کیا سکتے ہو، میں شہنشاہ فراسیاب کے بعد سب سے بڑی جادوگرنی ہوں۔ ہاں، البتہ تم مجھے تحفہ ضرور دو، ہو سکتا ہے تمہارا تحفہ مجھے پسند آ جائے اور میں تمہیں تکلیف کے بغیر مار دوں، میں تم پر یہی مہربانی کر سکتی ہوں۔ سامری کی بیٹی نے فاتحانہ لہجے میں کہا، میرے پاس شیش ناگ کا من ہے، میں اسے بطور تحفہ تمہیں دینا چاہتا ہوں۔ امرو یار نے زنبیل میں ہاتھ ڈالتے ہوئے کہا، اور سامری کی بیٹی چونک کر سیدھی ہو گئی۔ اسے خطرہ تھا کہ امرو یار کہیں زنبیل سے کوئی خطرناک حربہ نکال کر اس پر پھینک نہ دے، مگر جب امرو نے واقعی زنبیل سے شیش ناگ کا من جو انڈے کی طرح کا تھا نکالا تو سامری کی بیٹی کو اطمینان ہو گیا۔ شیش ناگ کا من چونکہ جادوگروں کے لیے انتہائی اہم ہوتا ہے، اس لیے سامری کی بیٹی کی آنکھوں میں لالچ کی چمک ابھر آئی، اور اس نے اسے لینے کے لیے ہاتھ بڑھا دیا۔ امرو یار نے من اس کے ہاتھ پر رکھ دیا، اور سامری کی بیٹی نے خوشی سے من لے کر اسے بغور دیکھنا شروع کر دیا کہ آیا یہ واقعی اصلی من ہے یا نکلی۔ پھر جیسے ہی وہ اسے اپنی آنکھوں کے قریب لے گئی، اچانک وہ انڈا پھٹ گیا اور اس میں سے دھواں نکلا، اور سامری کی بیٹی اس زود اثر دھوئیں کے اثر سے فوراً بے ہوش ہو گئی۔ اسی لمحے امرو یار نے بجلی کسی تیزی سے زنبیل سے خنجر سلیمانی نکالا اور جھپٹ کر سامری کی بیٹی کے دل میں اتار دیا۔ جیسے ہی خنجر سامری کی بیٹی کے دل میں اترا، اس کے حلق سے غرغراہٹ نکلی، اور دوسرے لمحے اس کا جسم بری طرح تڑپنے لگا۔ چند لمحوں تک تڑپنے کے بعد وہ ہلاک ہو گئی، اور اس کے ہلاک ہوتے ہی تیز آندھی آئی، بے پناہ شور و غل مچا، اور پھر روتی ہوئی آواز آئی، مجھے عیاری اور دھوکے سے امرو عیار نے قتل کیا۔ میرا نام شرارہ جادوگرنی تھا، اور میں سامری کی بیٹی تھی۔ امرو عیار نے خنجر زنبیل میں ڈالا، اور پھر کلانچے بھرتا ہوا سردار میر حمزہ کے لشکر کی طرف بھاگنے لگا۔ وہ اپنی عیاری سے نہ صرف قید سے نکل آیا تھا، بلکہ عیار جادوگر اور طلسم ہوشربا کی سب سے بڑی جادوگرنی شرارہ کو، جو سامری کی بیٹی تھی، کو بھی ہلاک کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔